बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाफ़ वल्क़ुरआनिल मजीद बल अजिबू अन जाअहुम मुन्ज़िरुम मिन्हुम फ़क़ालल काफ़िरून हाज़ा शैउन अजीब अइज़ा मितना वकुन्ना तुराबन ज़ालिक रज्उन बईद क़द अलिमना मा तनक़ुसुल अर्दु मिन्हुम वइंदना किताबुन हफ़ीज़ बल कज़्ज़बू बिलहक़्क़ि लम्मा जाअहुम फ़हुम फ़ी अम्रिन मरीज अफ़लम यंज़ुरू इला अस्समाइ फ़ौक़हुम कैफ़ बनयनाहा वज़य्यन्नाहा वमा लहा मिन फ़ुरूज والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج تبصرة وذكرى لكل عبد منيب ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد وجاءت سكرة الموت بالحق ذلك ما كنت منه تحيد ونفخ في الصور ذلك يوم الوعيد وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد وقال قرينه هذا ما لدي عتيد ألقيا في جهنم كل كفار عنيد مناع للخير معتد مريب الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد खुदा के नाम से शुरू करता हूँ जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। क़ाफ़, कुरान मजीद की कसम, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैगंबर हैं, लेकिन उन काफिरों को ताज्जुब है कि उन्हीं में एक अजाब से डराने वाला पैगंबर उनके पास आ गया। तो कुफ्फार कहने लगे, ये तो एक अजीब बात है, भला जब हम मर जाएंगे और सड़ गल कर मिट्टी हो जाएंगे तो फिर ये दोबारा जिंदा होना अक्ल से बईद बात है। इनके जिस्मों से जमीन जिस चीज को खा खा कर कम करती है वो हमको मालूम है, और हमारे पास तो तहरीरी याददाश्त किताब लोहे महफूज मौजूद है। मगर जब उनके पास दिन हक़ आ पहुंचा तो उन्होंने उसे झुठलाया। तो वो लोग एक ऐसी बात में उलझे हुए हैं जिसे करार नहीं। तो क्या उन लोगों ने अपने ऊपर आसमान की तरफ नजर नहीं की कि हमने उसको क्यों कर बनाया और उसको कैसी जीनत दी, और उसमें कहीं शिगाफ तक नहीं, और जमीन को हमने फैलाया और उस पर बोझल पहाड़ रख दिए और उसमें हर तरह की खुशनुमा चीजें उगाई ताकि तमाम रुजू लाने वाले बंदे हिदायत और इबरत हासिल करें। और हमने आसमान से बरकत वाला पानी बरसाया तो उसने बाग के दरख्त उगाए और खेती का अनाज और लंबी लंबी खजूरें जिसका बौर बाहम गुथा हुआ होता है। ये सब कुछ बंदों की रोजी देने के लिए पैदा किया, और पानी ही से हमने मुर्दा शहर उफ्तादा जमीन को जिंदा किया। कौम शुएब और तुब्बा की कौम और उन सब ने अपने अपने पैगंबरों को झुटलाया, तो हमारा अजाब का वादा पूरा होकर रहा। तो क्या हम पहली बार पैदा करके थक गए हैं? हरगिज नहीं, मगर ये लोग अज सरे नौ दोबारा पैदा करने की निस्बत शक में पड़े हैं। और बेशक हम ही ने इंसान को पैदा किया, और जो ख्यालात उसके दिल में गुजरते हैं हम उनको जानते हैं, और हम तो उसकी शहरक से भी ज्यादा करीब हैं। जब वो कोई काम करता है तो दो लिखने वाले किरामन कातिबीन जो उसके दाहिने बाएं बैठे हैं लिख लेते हैं,
کوئی بات اس کی زبان پر نہیں آتی مگر ایک نگہبان اس کے پاس تیار رہتا ہے۔ موت کی بے ہوشی یقیناً طاری ہوگی تو ہم بتا دیں گے کہ یہی تو وہ حالت ہے جس سے تو بھاگا کرتا تھا۔ وہ سور پھونکا جائے گا، یہی عذاب کے وعدے کا دن ہے، اور ہر شخص ہمارے سامنے اس طرح حاضر ہوگا کہ اس کے ساتھ ایک فرشتہ ہکانے والا ہوگا اور ایک اعمال کا گواہ۔ اس سے کہا جائے گا کہ اس دن سے تو غفلت میں پڑا تھا، تو اب ہم نے تیرے سامنے سے پردے کو ہٹا دیا، تو آج تیری نگاہ بڑی تیز ہے۔ اور اس کا ساتھی فرشتہ کہے گا، یہ اس کا عمل جو میرے پاس ہے حاضر ہے۔ تب حکم ہوگا کہ تم دونوں ہر سرکش ناشکرے کو دوزخ میں ڈال دو۔ جو واجب حقوق سے مال میں بخل کرنے والا، حد سے بڑھنے والا، دین میں شک کرنے والا تھا، جس نے خدا کے ساتھ دوسرے معبود بنا رکھے تھے، تو اب دونوں اس کو سخت عذاب میں ڈال ہی دو۔ اس وقت اس کا ساتھی شیطان کہے گا، پروردگارا، ہم نے اس کو گمراہ نہیں کیا تھا، بلکہ یہ تو خود سخت گمراہی میں مبتلا تھا۔ سبیل قرآن، ہدایت کا راستہ۔